अब क्या प्रोग्राम है? ग्लोरिया ने पूछा। अब मैं मुस्कुराकर बोला, पहले तो हम किसी बड़ी और फैशनेबल शॉपिंग सेंटर से शॉपिंग करेंगे, फिर किसी 5 स्टार होटल में खाना खाएंगे, इसके बाद समंदर के किनारे चहलकदमी करेंगे और फिर किसी कूड़े के ढेर पर लेट कर ऐसे सोएंगे कि क़यामत के दिन उठेंगे। ग्लोरिया तंजिया लहजे में बोली, फिर उठकर खड़ी हो गई। जब तुम्हारा दिमाग काम करने लगे तो मुझसे बात कर लेना। वो तेज़ तेज़ कदम उठाती हुई कमरे से बाहर निकल गई। इसके जाते ही कादर बख्श बेख्तियार हंसने लगा। ग्लोरिया की मौजूदगी में शायद वो एहतरामन नहीं हंसा था। वो हंसते हंसते बोला, कामरान साहब, आप दोनों बच्चों की तरह लड़ते हैं। मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकता था कि मैडम से कोई इस लहजे में भी बात कर सकता है। इनके सामने तो बड़े बड़े सुरमाओं की बोलती बंद हो जाती है। आपके साथ रह के तो मैडम बिल्कुल बदल गई हैं। इस खुशफहमी में रहना भी मत। मैंने कहा, वो अभी इतनी ही खूनखार बल्कि आदमखोर है। इसके जुनून का आलम अब भी वही है। मैं जानता हूँ, कादर बख्श जल्दी से बोला। मैं भी उठकर ग्लोरिया के कमरे की तरफ बढ़ गया। दस्तक के जवाब में इसने सर्द लहजे में कहा, बस कमीन। मैं दरवाज़ा खोल कर अंदर दाखिल हुआ तो वो तलख लहजे में बोली, बाज़ औक़ात तो तुम बहुत तकलीफ दे हो जाते हो। क्या ज़रूरत थी कादर बख्श के सामने इस किस्म की गुफ्तगू करने की? बहुत से काम बिला ज़रूरत के भी किए जाते हैं। मैं मुस्कुरा कर बोला, फिर सर झटक कर बोला, खैर छोड़ो, मेरी कोई बात बुरी लगी है तो मैं माजरत चाहता हूँ। मैं एकदम संजीदा हो गया। ग्लोरिया ने गौर से मुझे देखा कि कहीं मैं इससे मजाक तो नहीं कर रहा हूँ, मगर मेरे चेहरे पर संजीदगी देखकर वो भी संजीदा हो गई और बोली, हमें पहले विनोद पांडे की फिक्र करनी चाहिए। ज़्यादा इम्कान इस बात का है कि वो निकल गया होगा। मुमकिन है माइकल भी इसके साथ चला गया हो। ये कैसे मालूम होगा कि वो लोग अभी इस मुल्क में आए या जा चुके हैं? माइकल ने यहाँ के मुकामी लोगों को भी हायर किया है। इसके बारे में तो कादर बख्श से भी मालूम हो सकता है। फिर वो मुस्कुरा कर बोली, वैसे शॉपिंग वाली बात मेरे दिल को लगी थी। मेरे ख्याल में शॉपिंग कर ही ली जाए। मुझे भी कुछ चीज़ों की ज़रूरत है। फिर तुम शॉपिंग कराओ, मैं कादर बख्श से कुछ उगलवाने की कोशिश करता हूँ। यूँ भी किसी पब्लिक मुकाम पर जाना मेरे लिए मुनासिब नहीं है। कुछ शॉपिंग मेरे लिए भी कर लेना। ग्लोरिया ने एक नज़र अपने सरापे पर डाली और अपना हैंड बैग और गाड़ी की चाबी उठाकर रवाना हो गई। मैं फिर कादर बख्श के पास जा बैठा और इधर उधर की बातें करने के बाद अपने मतलब पर आ गया। कादर बख्श, माइकल ने कुछ लोगों की खिदमत हासिल कर रखी हैं। तुम्हें तो मालूम होगा कि वो किसके आदमी है? मैंने अचानक पूछा। मेरी बात सुनकर एक लम्हे को इसके चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया। फिर इसने खुद को संभाल लिया और बोला, माइकल ने पहले तो मुझे भी अपने साथ शरीक करना चाहा था, मगर मैंने इनकार कर दिया। माइकल बैनुल अक़वामी मुजरिम है। इसका साथ देने वाला भी खामखा किसी लंबे चक्कर में फंस जाता है। इसी खतरे के पेश नज़र मैंने इसका साथ देने से इनकार कर दिया। अब माइकल किससे काम ले रहा है? मैंने सरसरी अंदाज में पूछा। ये मैं शाम तक आपको कन्फर्म करके बता दूंगा, कादर बख्श ने जवाब दिया। मैं उठकर कमरे में आ गया। मैं मुसलसल माइकल ही के बारे में सोच रहा था। फिर माइकल के तज़किरे पर मुझे कादर बख्श का रवैया याद आ गया। ऐसा लग रहा था जैसे वो इस मौजू पर बात करने से कतरा रहा हो। मैंने सोचा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि कादर बख्श ही माइकल के लिए काम कर रहा हो। जितना मैं इस बात पर गौर करता गया, मेरा शुबा यकीन में बदलता गया कि कादर बख्श माइकल के लिए काम कर रहा है। ये सोचकर मैंने फुर्ती से तैयारी की और नीचे की तरफ बढ़ा। ड्राइंग रूम खाली था। मैंने कादर बख्श की तलाश में उधर नजरें दौड़ाई। कुछ फासले पर कादर बख्श का एक मुलाजिम मौजूद था। मैंने इशारे से उसे बुलाया और पूछा, दादा कहाँ हैं? दादा तो अभी बाहर गया है साहब, इसने जवाब दिया। अच्छा ठीक है, दादा आए तो इसे बता देना कि मैं 2-3 घंटे तक आऊँगा। ये कहकर मैं इमारत के दाखिली दरवाजे की तरफ बढ़ा। थोड़ा सब्र करो साहब, मुलाजिम ने अजीब से लहजे में कहा, और अपने कमरे में जाओ। क्या मतलब? मैं भुना कर बोला। साहब, दादा ही बोला था कि मेहमान का ख्याल रखना, इसने जवाब दिया। बाहर भी आपके वास्ते खतरा है साहब, ये मेरा मसला है। मैंने कहा, खतरा तो हर जगह मौजूद है और ख़तरे से डर के मैं कमरे में बंद हो जाऊं। मगर दादा ने यही बोला था, इसने आहिस्ता से कहा। दादा ने क्या बोला था और क्या नहीं बोला था ये मेरा प्रॉब्लम नहीं है। ना मैं बच्चा हूं और ना दादा मेरा सरपरस्त है। मुझे जाना है तो मैं जाऊंगा। नहीं साहब, इसने आहिस्तगी से कहा और अचानक रिवॉल्वर निकाल लिया। दादा ने जो बोल दिया वो बोल दिया। मुझे जानते हो तुम? मैं भुना कर बोला। तुम्हारे दादा के जैसे 10 आदमी मेरी जेब में पड़े रहते हैं, रास्ता छोड़ो मेरा। हम बस इतना जानता हूँ साहब कि आप लोग दादा का मेहमान है और बस। अच्छा, आप ज़्यादा बहस मत करो और ये रिवॉल्वर जेब में रखो। मैंने कहा, मैं पहली गलती अमूमन माफ़ कर देता हूँ। नहीं साहब, इसने मेरी आंखों में आंखें डाल कर कहा, दादा का हुक्म चलता है इधर। फिर इसने बुलंद आवाज़ में कहा, अरे शाकर नीफी ये। इसका जुमला अधूरा रह गया कि मेरी भरपूर की किसकी गर्दन पर पड़ी और मज़ीद आवाज़ निकाले बगैर ढेर हो गया। मैंने गिरने से पहले इसे पकड़ लिया और बहुत एहतियात से ड्राइंग रूम के एक गोशे में लगा दिया। इसका रिवॉल्वर फर्श पर पड़ा हुआ था। मैंने रिवॉल्वर उठाकर अपनी जेब में डाल लिया। हैरत अंगेज़ बात थी कि ये रिवॉल्वर वाले ने जिन लोगों को पुकारा था, इनमें से कोई वहाँ नहीं पहुँचा था। मेरी छठी हिस्स मुझे ख़तरे का एहसास दिला रही थी। मैं जीने की तरफ भागा और एक दफ़ा मैं 2-3 सीढ़ियाँ चढ़ता हुआ ऊपर पहुँच गया। मैंने एहतियातन जीने का दरवाज़ा भी बंद कर दिया और
برق رفتاری سے اپنے کمرے کی طرف بڑھا۔ دروازے کے پاس وہی ملازم کھڑا تھا جس نے رات گئے ہمیں کافی پلائی تھی۔ اس نے حیرت سے مجھے دیکھا اور بولا، کیا ہوا صاحب، یہاں سے باہر نکلنے کا کوئی اور راستہ بھی ہے؟ میں نے سرسری انداز میں پوچھا۔ کیوں صاحب؟ اس نے گہری نظروں سے میرا جائزہ لیا۔ دوسرا راستہ کیوں؟ اچانک کوئی زور زور سے سینے کے دروازے پر دستک دینے لگا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتا ملازم نے آگے بڑھ کے دروازہ کھول دیا۔ 3 آدمی بکھرے ہوئے اندر آ گئے۔ وہ تینوں خاصی لہیم شہیم اور مضبوط جسموں کے مالک تھے۔ کیا چاہتے ہو تم لوگ؟ میں نے سخت لہجے میں پوچھا۔ آپ ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہمارے بندے کو بے ہوش کیوں کیا ہے؟ ایک آدمی نے طنزیہ انداز میں کہا۔ اس نے میرا راستہ روکنے کی کوشش کی تھی۔ میں نے کہا، اب وہی حرکت تم لوگ بھی کر رہے ہو، کیا تم بھی بے ہوش ہونا چاہتے ہو؟ ان میں سے ایک بپھر کر بولا۔ بہت خوش فہمی ہے تمہیں؟ خوش فہمی تم لوگوں کو ہے؟ ریوالور ہاتھوں میں لے کر سمجھ رہے ہو کہ ان کھلونوں سے پوری دنیا کو فتح کر لو گے؟ ریوالور تو اگر بچے کے ہاتھوں میں بھی ہو تو بڑے سے بڑا پہلوان اس سے پٹ جائے گا۔ اگر اتنا ہی جیدار ہو تو ریوالور پھینک دو، پھر دیکھو میں تم لوگوں کو کیسے آملیٹ بناتا ہوں۔ ان میں سے درمیانے قد کے بپھرے ہوئے آدمی نے ریوالور سب سے پہلے ایک طرف اچھالا اور چیخ کر بولا، یو باسٹرڈ، تجھے اپنی قوت پر بہت ناز ہے، میں اپنے ہاتھوں سے تیری ہڈیاں توڑوں گا۔ یہ کہہ کر وہ بپھرے ہوئے سانڈ کی طرح میری طرف بڑھا۔ میں اس کے حملے کے لیے پہلے سے تیار تھا۔ ذرا سے ترچھا ہو کر میں نے پوچھتے سے اس کی گردن پر ہاتھ ڈال دیا اور گردن دبوچ کر اسے خارج زدہ کتے کی طرح ایک طرف پھینک دیا۔ اس کے دونوں ساتھی کھڑے تماشا دیکھ رہے تھے۔ شاید ان کا خیال تھا کہ بپھرا ہوا سانڈ تنہا ہی میری ہڈیاں توڑ دے گا۔ حملہ آور نے دوسری دفعہ ٹکر مارنے کے بجائے اچھل کر میرے چہرے اور سینے پر فلائنگ کک مارنے کی کوشش کی۔ مجھے اس کی پھرتی دیکھ کر حیرت ہوئی۔ بچتے بچتے بھی اس کی ایک لات میرے سینے پر پڑی۔ میں لڑکھڑا کے دیوار سے جا لگا۔ حملہ آور فرش پر گرتے ہی اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کی آنکھوں میں چمک تھی۔ اس کامیابی پر اس کا اعتماد کچھ بڑھ گیا۔ اس نے اچھل کر دوبارہ مجھے فلائنگ کک مارنا چاہی، مگر اب میں مزید مار کھانے کے موڈ میں نہیں تھا۔ میں نے جھپٹ کر اس کے دونوں پاؤں پکڑ لیے، پھر اس سے پہلے کہ وہ فرش پر گرتا میں ایک جھٹکے سے پیچھے مڑا اور اس کے پاؤں پکڑ کر دائرے میں گھومنے لگا۔ اگر میں اسی حالت میں اسے چھوڑ دیتا تو کسی دیوار سے ٹکرا کر اس کا سر پاش پاش ہو جاتا۔ میں دائرے میں گھومتے گھومتے رکا اور حملہ آور کے چہرے پر ہلکی سی کک مار کے چھوڑ دیا۔ وہ چھپکلی کی طرح فرش پر گرا اور فوراً ہی کھڑا ہو گیا، مگر اس کے انداز میں اب وہ پہلی سی پھرتی نہیں تھی۔ اچانک بقیہ 2 آدمیوں نے ریوالور نکال لیا اور ان میں سے ایک گرج کر بولا، بند کرو یہ تماشا اور خاموشی سے اپنے کمرے میں جاؤ ورنہ میں فائر کر دوں گا۔ میں نے یوں ظاہر کیا جیسے میں کمرے کی طرف جا رہا ہوں۔ پھر میں بجلی کی سی تیزی سے گھوما اور ان کے تیسرے ساتھی کو اٹھا کر ان دونوں پر پھینک دیا۔ وہ تینوں گرے تو میں زکاند لگا کر ان کے سر پر پہنچ گیا اور ایک کا ریوالور کک مار کے دور اچھال دیا، دوسرے کا ریوالور چھین کر دوسری طرف اچھال دیا۔ وہ تینوں اٹھ کے ایک ساتھ میری طرف بڑھے۔ پہلے حملہ آور اس دفعہ بھی سب سے آگے تھا۔ اس نے دائیں ہاتھ سے پنچ مارنا چاہا، مگر میں نے سر کو بائیں طرف جھکا لیا۔ اس کا بار خالی گیا تو میں نے کوہنی سے اس کی کلائی پکڑ کے زوردار جھٹکا دیا۔ اس کے منہ سے اذیت بھری کرا بلند ہوئی تو میں نے دل ہی دل میں اس کی قوت برداشت کو سراہا۔ میں نے اس کی کلائی کو کوہنی کے پاس سے توڑ دیا تھا۔ اس پر تو عام آدمی بری طرح ٹکراتا تھا۔ حملہ آور کے حلق سے محض ایک اذیت بھری کرا ہی برآمد ہوئی تھی۔ اسے ایک طرف دھکیل کر میں نے جھپٹ کر اس کے دونوں ساتھیوں کی گردنیں دبوچ لیں اور ان کے سر آپس میں ٹکرا دیے۔ وہ دونوں لمحے بھر کو فرش پر گرے اور دوبارہ اٹھے تو ان میں سے ایک کے ہاتھ میں باریک پھل والا خنجر تھا۔ اس نے کراٹے والوں کی مخصوص آواز نکالتے ہوئے خنجر میرے سینے میں پیوست کرنا چاہا، مگر اس کھیل کے دورانیے سے اب میں خود بھی اکتا گیا تھا۔ میں نے جوڑ کے پاس سے اس کی خنجر والی کلائی پکڑ لی اور بائیں ہاتھ سے اس کے منہ پر اتنا زوردار تھپڑ مارا کہ اس کا گال پھٹ گیا اور خون بہنے لگا۔ دوسرے ہی لمحے اس کی کلائی کا جوڑ بھی نکال دیا۔ خنجر والا ذبح ہوتے ہوئے بکرے کی طرح چلایا۔ اس کا بایاں ہاتھ بے جان ہو کر پہلو میں جھول رہا تھا۔ تیسرے آدمی نے پشت سے حملہ کرنے کی کوشش کی۔ مجھے سایہ سا لہراتا دکھائی دیا تھا۔ میں نے دایاں پاؤں مخصوص انداز میں اٹھایا اور جھٹکے سے اس کے چہرے پر کک رسید کی۔ مجھے یقین تھا اس کے سامنے کے کم از کم 4-5 دانت ضرور ٹوٹ گئے ہوں گے۔ وہ چکر کھا کے فرش پر گرا تو میں نے اس کی کلائی پر پاؤں رکھ دیا۔ اس کے پورے چہرے پر خون بکھرا ہوا تھا۔ میں نے جھک کے اس کی ایک ٹانگ پکڑ لی اور اسے زوردار جھٹکا دے کر اس کے گھٹنے کا جوڑ نکالنا چاہا۔ خشک ٹہنی ٹوٹنے کی آواز آئی، پھر وہ مکروہ آواز میں چیخا اور بے ہوش ہو گیا۔ بس کامران، دروازے کی طرف سے غراتی ہوئی آواز آئی، خاموشی سے کمرے میں چلے جاؤ ورنہ بے موت مارے جاؤ گے۔ میں نے سر گھما کر دیکھا، وہاں قادر بخش کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں اسٹین گن تھی اور اس کا رخ میری طرف تھا۔ قادر بخش، میں نے حیران ہونے کی اداکاری کی، تم تو خود کو بلوچ کہتے ہو۔ قادر بخش مکروہ آواز میں ہنسا اور بولا، تم بھی کس چکر میں پڑ گئے؟ پیسے کا نہ کوئی مذہب ہوتا ہے، نہ ملک، نہ ذات پات، خاندان اور زبان۔ تو نے کتنے پیسوں میں اپنی روایات کو فروخت کیا ہے؟ بتا، دنیا کی کس کرنسی میں اتنی قوت پیدا ہو گئی ہے جس نے تیری خودداری کا سودا بھی کر لیا ہے؟ بتا، میری کیا قیمت وصول کی ہے؟ میں تجھے اس سے دگنا دینے کو تیار ہوں۔ تم مجھے کیا دو گے کامران؟ اس دفعہ قادر بخش کا لہجہ کھوکھلا تھا۔ تم تو خود کسی خوفزدہ خرگوش کی طرح پناہ کی تلاش میں بھٹک رہے ہو۔
बस यही तेरी भूल है कादिर बख्श। जब इस हरामजादे माइकल का मतलब निकल जाएगा तो वो तुझे भी गली में फिरने वाले आवारा कुत्ते की तरह मार डालेगा। बकवास मत कर, कादिर बख्श इतनी ज़ोर से चीखा कि इसे बुरी तरह खांसी आ गई। मैं इसे मुश्तइल करना चाहता था और अपने मकसद में कामयाब रहा था। अलग क्यों फाड़ रहा है बुज़दिल, तू तो इतना भी नहीं कर सकता कि मुझे गोली मार सके। तेरे सफ़ेद फाम आका ने हुक्म दिया होगा कि कामरान मुझे ज़िंदा चाहिए, इसीलिए तो अब तक ज़िंदा भी है, वरना कादिर बख्श के सामने ज़ुबान खोलने वाला ज़्यादा देर ज़िंदा नहीं रहता। वो बोलते बोलते उछल के यूँ सामने आ गया जैसे पुश्त से इसकी कमर पर भरपूर लात रसीद की गई हो। इसकी पुश्त पर ग्लोरिया खड़ी थी और इसके हाथ में वही साइलेंसर वाला पिस्तौल था जो इसने कादिर बख्श से लिया था। कादिर बख्श औंधे मुँह ज़मीन पर गिरा था। इसने उठने की कोशिश की तो ग्लोरिया ने बेदरेक फायर कर दिया। मैंने घबरा कर कादिर बख्श की तरफ देखा और ग्लोरिया के निशाने पर अश कर उठा। रिवॉल्वर से निकली हुई बेआवाज़ गोली ने कादिर बख्श का दायां कान उड़ा दिया था। फिर ग्लोरिया डपट कर बोली, अब अगर तूने हिलने की कोशिश की तो दूसरी गोली कान की बजाय तेरी खोपड़ी में सुराख करेगी। ये सुनकर कादिर बख्श साकित हो गया। मैंने झपट कर इसके नीचे दबी हुई स्टेन गन निकाल ली और जहरीले लहजे में बोला, हाँ अब बोल, मेरे बदले तूने कितनी रकम का मुआयदा किया है, अब इस तज़किरे से क्या हासिल? कादिर बख्श करा कर बोला, मुझे यकीन है कि अब तुम मेरे हाथ नहीं आओगे। मुझे अगर शुबा भी होता है कि तुम मेरे लिए मुसीबत बन जाओगे तो तुम दोनों को जंजीरों में जकड़ कर रखता। अच्छा, अपनी ये बकवास थोड़ी देर के लिए बंद करो, ग्लोरिया ने कहा। कादिर बख्श एकदम चुप हो गया। कामरान, ग्लोरिया ने मुझे मुखातिब किया, फिलहाल यहाँ से निकल चलो। इस बुज़दिल कादिर बख्श से हम बाद में निमट सकते हैं। यहाँ से बाहर निकलोगे तो मेरे आदमी तुम लोगों को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। कादिर बख्श चीख कर बोला, मैंने बकवास बंद करने को कहा था। ग्लोरिया ने रिवॉल्वर से फिर बेआवाज़ गोली निकाली और कादिर बख्श का दूसरा कान भी उड़ गया। फिर वो मुझसे बोली, चलो अब निकल चलो, मगर नीचे भी इसके बहुत से गार्ड्स मौजूद हैं। मैंने कहा, तुम शायद भूल गए कि मैं भी नीचे से आई हूँ। हेलीकॉप्टर से छत पर लैंड नहीं किया है। मैंने पहले ही नीचे वालों का बंदोबस्त कर दिया है, वो अब हमारे आदमियों के कब्जे में है। फिर इसे कुछ ख्याल आया तो इसने अचानक आगे बढ़कर कादिर बख्श की खोपड़ी में खौफनाक लात रसीद कर दी। इसके मुँह से भयानक कराह बुलंद हुई और दूसरे ही लम्हे वो बेहोश हो गया। अगर मैं इसे यूं ही छोड़ जाती तो ये पहली फुर्सत में अपने आदमियों को हमारे ताक़ू में भेजने के बाद पुलिस को भी इन्फॉर्म कर देता कि बदनाम मुलजिम कामरान फलां जगह छुपा हुआ है, जाओ जाकर इसे पकड़ लो। हम लोग नीचे पहुंचे तो वहाँ साकित खड़ा हुआ शख्स हमारी तरफ देखने लगा। दूसरे ही लम्हे इसके साकित खड़े होने का सबब भी मालूम हो गया। दो आदमियों ने इन्हें गन पॉइंट पर ले रखा था। वो दोनों आदमी मेरे लिए अजनबी थे। न जाने ग्लोरिया कहाँ से ढूंढ कर ऐसे लोगों को ले आई थी। बाहर ग्लोरिया की सियाह टोयोटा क्राउन मौजूद थी। हम इत्मीनान से गाड़ी में जा बैठे। इमारत का मेन गेट बिल्कुल चौपट खुला हुआ था। फिर वो दोनों भी झपट कर गाड़ी में आ बैठे जिन्होंने कादिर बख्श के आदमियों को कवर कर रखा था। इन लोगों ने हाल का दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया था। इनके बैठते ही ग्लोरिया ने गाड़ी झटके से आगे बढ़ा दी और तकरीबन 10-12 मिनट में इस इलाके से बाहर निकल आई। मेरा ध्यान पीछे की तरफ था कि कोई ताक़ू में ना आ रहा हो, मगर हमारे ताक़ू में कोई गाड़ी नहीं थी। वो दोनों आदमी भी बार बार मुड़ के पीछे देख रहे थे। जल्द ही गाड़ी मेन रोड पर निकल आई। बहुत नाज था तुम्हें अपने इस साबका गुलाम पर, मैंने तंजिया लहजे में कहा। कोई जवाब देने के बजाय ग्लोरिया ने मुझे खामोश रहने का इशारा किया। शायद वो इन लोगों की मौजूदगी में कोई बात नहीं करना चाहती थी। मैं भी खामोश हो गया। नाज़माबाद पहुँचने के बाद ग्लोरिया ने गाड़ी रोकी और अपने पर्स से 100 के नोटों की एक गड्डी निकाल के इन लोगों की तरफ बढ़ा दी। उन्होंने कुछ कहना चाहा मगर ग्लोरिया ने हाथ उठाकर इन्हें रोक दिया और बोली, ये मैं अपनी खुशी से दे रही हूँ, मुझे तुम्हारी कारकर्दगी ने मुतासिर किया है। थैंक यू मैडम, में से एक बोला, मगर काम करने का एडवांस ले चुके हैं हम, ये मेरी तरफ से इनाम समझ लो। फिर मुस्कुरा कर बोली, बाबर साहब को मेरी नेक ख्वाहिशात पहुँचा देना। ओके, विश यू गुड लक। इन दोनों के उतरने के बाद मैंने ग्लोरिया से पूछा, ये कौन लोग थे और ये बाबर साहब कौन हैं? बाबर बज़ाहिर तो शहर में मार्शल आर्ट का सेंटर चलाता है, मगर दर पर्दा गैर कानूनी काम करता है। जब मैं इब्तदा में यहाँ आई थी तो बाबर से भी कुछ काम लिए थे। वो पढ़ा लिखा आदमी है और इसके सेंटर में भी अक्सर पढ़े लिखे नौजवान होते हैं, मगर ये सेंटर तो मुल्क के लिए बहुत ख़तरनाक है। बाबर तो बहुत ख़तरनाक आदमी है। सेंटर की आड़ में जराइम का अड्डा चला रहा है, वो भी कानूनी सरपरस्ती में। ये तुम्हारा मसला नहीं है। तुम्हारे मुल्क में इतनी बहुत सी खुफिया एजेंसीज हैं, पुलिस हैं, सुराग रसानी के जदीद इदारे भी हैं। क्या इनमें से किसी को भी बाबर की असलियत का इल्म नहीं होगा? हमारे मुल्क में खुफिया एजेंसीज मुल्क दुश्मन अनासिर के लिए नहीं बल्कि मुखालिफिन का किला कमा करने के लिए होती हैं। मैंने तलख लहजे में कहा, एक पाकिस्तानी होने के नाते मेरे लिए डूब मरने का मुकाम है
میں غیر ملکی سے اس قسم کی باتیں کر رہا ہوں؟ گلوریا نے جھٹکے سے گاڑی روکی اور میرا جملہ ادھورا رہ گیا۔ اس کی کیفیت بہت عجیب ہو رہی تھی۔ پھر بھربھرائی ہوئی آواز میں بولی، آج مجھے احساس ہوا کہ میں تمہارے لیے محض ایک غیر ملکی ہوں، اجنبی ہوں تمہارے لیے۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میرا یہ مطلب نہیں تھا گلوریا، میں تو صرف باتیں مت بناؤ، گلوریا نے چیخ کر کہا۔ مجھے اور کیا مقصد تھا تمہارا؟ سوری گلوریا، اگر میری کوئی بات بری لگی ہو تو معافی چاہتا ہوں۔ مجھے تمہیں جو کہنا تھا وہ کہہ چکے۔ مجھے غیر ملکی کہنے سے پہلے اتنا تو سوچ لیتے کہ محض تمہاری خاطر میں نے اپنے ملک کو چھوڑ دیا ہے۔ کبھی تم نے غور کیا کہ مجھے شہر شہر بھٹکنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں قانون نافذ کرنے والوں کی نظروں میں کیوں بری ہوں؟ مجھے کیا ضرورت تھی انڈیا جانے کی، پھر وہاں سے واپس یہاں آنے کی؟ مجھے کیا پاگل کتے نے کاٹا تھا کہ میں اپنا عیش آرام چھوڑ کر خوار ہوتی پھروں، 5 اسٹار ہوٹلوں کی بجائے گندی بدبودار گلیوں میں رہوں، کھانے کی جگہ ریوالور رائفل کی گولیاں کھاؤں، 2 ٹکے کے گھٹیا لوگوں کی خوش آمدید کروں؟ آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کامران صاحب کہ جو باتیں آپ غیر ملکی سمجھ کر مجھے کرتے ہوئے شرما رہے ہیں، ان کا مجھے اتنا علم ہے کہ خود آپ کی کسی ایجنسی کو نہ ہوگا۔ ارے ڈوریاں تو ہماری ہی ہاتھ سے ہلائی جاتی ہیں اور حکومت تبدیل ہو جاتی ہے، کبھی مارشل لاء کے نام سے اور کبھی جمہوریت کے نام سے۔ بولتے بولتے گلوریا کی سانس پھول گئی۔ میں پھر بھی یہی کہوں گا کہ میرا یہ مطلب نہیں تھا، میں نے کہا۔ اصل میں پے در پے اس قسم کے حالات سامنے آئے ہیں کہ میرا ذہن معوف ہو کر رہ گیا ہے۔ غیر میں اور غیر ملکی ہونے میں بہت فرق ہے۔ غیر ہونے کے لیے کسی ملک کی قید نہیں ہوتی۔ یہاں کے بیشتر سیاستدان ملک کے لیے غیر ہیں، یہاں بابر جیسے وطن فروش بھی ہیں۔ اور بس کرو کامران، گلوریا اچانک ہنسنے لگی۔ اگر ہم یہ تقریریں کرتے رہے تو کوئی بھی غیر یا غیر ملکی ہماری گردن دبوچ لے گا۔ گاڑی روک کر مجھے یہیں اتار دو، میں نے سنجیدگی سے کہا۔ تمہیں تو ویسے بھی کوئی کچھ نہیں کہے گا، اور اگر کسی سرپھرے نے جرت کر بھی لی تو سفارت خانہ اس سے نمٹ لے گا۔ شٹ اپ، گلوریا نے کہا، پھر چونک کر بولی، تم نے ابھی یہی کہا نا کہ سفارت خانہ ان سے نمٹ لے گا؟ گڈ آئیڈیا۔ اس کی آنکھیں چمکنے لگی، مگر فوراً ہی اس کی چمک مدم بھی ہو گئی۔ مگر وہ کچھ کہتے کہتے رک گئی، پھر سر جھٹک کر ڈرائیونگ کرنے لگی۔ میں بھی خاموش رہا اور اسے پل پل رنگ بدلتے دیکھتا رہا۔ اصل میں ذہنی طور پر ہم دونوں ہی بری طرح تھک گئے تھے۔ میں نے اسے یہ سوچ کر غیر ملکی نہیں کہا تھا کہ مجھے اس پر اعتماد نہیں تھا، یا پھر وہ میرے لیے غیر تھی۔ بس روانی میں ایک بات کہہ دی تھی، وہ تو جیسے بھری بیٹھی تھی۔ یہ غنیمت ہے کہ اس نے مجھے کانتا کا تانا نہیں دیا تھا۔ کیا سوچ رہے ہو؟ اس کی آواز نے مجھے چونکا دیا۔ ان حالات میں کیا سوچ سکتا ہوں؟ میں جبراً مسکرایا۔ اس ملک کی تو زمین مجھ پر تنگ ہو ہی گئی ہے۔ بائی دا وے، کس ملک کی زمین آپ پر کشادہ ہے مسٹر دہشت گرد؟ گلوریا نے شوخ لہجے میں کہا۔ میں برا سا منہ بنا کر باہر دیکھنے لگا، پھر کچھ توقف کے بعد بولا، مگر اس وقت جا کہاں رہی ہو؟ میں چاہتی ہوں کہ کہیں بھٹکنے کی بجائے ہم کوئی مکان کرائے پر لے لیں۔ اب تو یہاں بھی فرنشڈ مکان ملنے لگے ہیں، یوں ہم خاصی پریشانی سے بچ جائیں گے۔ تیمور کو بھی وہاں لے آئیں گے۔ ہاں، تم تو تیمور کو لینے گئی تھی، وہاں کیا واقعات پیش آئے؟ میں بتا تو چکی ہوں، گلوریا نے کہا۔ یہ بھی اچھا ہوا کہ تیمور سے ملاقات نہیں ہوئی، ورنہ میں اسے بھی قادر بخش کے اڈے پر لے جاتی۔ یہ کہہ کر اس نے ایک معروف اسٹیٹ ایجنسی کے سامنے گاڑی روک دی اور مجھ سے بولی، مکان کی بات تم کرو، میں اس ایجنٹ سے ملی تو اسے یاد رہے گا کہ مکان کسی سفید فام عورت نے لیا ہے۔ اس کی بات معقول تھی۔ میں گاڑی سے اتر کے اسٹیٹ ایجنسی کے آفس میں داخل ہو گیا۔ کاؤنٹر پر ایک خوش لباس نوجوان موجود تھا۔ اس نے بہت مہذب انداز میں میرا استقبال کیا اور بولا، فرمائیے، میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ مجھے کسی اچھے علاقے میں مناسب سا کوئی مکان چاہیے کرائے پر۔ بہت بہتر، نوجوان نے کہا اور دراز میں سے ایک سیغم رجسٹر نکال کر اس میں کچھ لکھنے لگا۔ دیکھیے، مکان اگر فرنشڈ ہو تو زیادہ مناسب ہے، میں نے کہا۔ ایسا مکان تو آپ کو کلفٹن یا ڈیفنس کے علاقے میں مل سکتا ہے، کرایہ بھی خاصا زیادہ ہوگا اور ڈپازٹ بھی۔ نوجوان نے چہرے پر کاروباری مسکراہٹ سجاتے ہوئے کہا، رینٹ یا ڈپازٹ مسئلہ نہیں ہے، بس مکان پسند آ جائے میری وائف کو۔ او آئی سی، نوجوان نے پرخیال انداز میں کہا اور ایک رجسٹر پر جھک گیا۔ کچھ دیر تک وہ رجسٹر کی ورق گردانی کرتا رہا، پھر بولا، فلیٹ چلے گا؟ لگژری فلیٹ، 3 بیڈ روم، 2 اٹیچڈ باتھ روم، ڈرائنگ، ڈائننگ، ٹی وی لاؤنج، بہترین میٹرس، امریکن کچن، ٹیلی فون کے علاوہ کار پارکنگ کے لیے مخصوص جگہ۔ بس کافی ہے، میں نے مسکرا کر اس کی بات کاٹ دی۔ یہ فلیٹ فرنشڈ ہے؟ بالکل سر، اس نے جواب دیا۔ اے سی اور فریج کے علاوہ کلر ٹی وی اور وی سی آر تک موجود ہے۔ ہر فلیٹ کا زینہ الگ ہے، مگر پرائیویسی کا انتظام ہے۔ چلے پھر ہمیں فلیٹ دکھا دیں۔ میں نے تو ابھی صحیح سے فائنل کر دیا ہے، مگر اصل پرابلم میری بیوی کا ہے۔ اصل میں وہ امریکن ہے، اسے مشکل ہی سے کوئی مکان پسند آتا ہے۔ نو پرابلم سر، نوجوان نے ہنس کر کہا۔ یہ فلیٹ ایسا ہے کہ آپ کی مسز کو بھی پسند آئے گا۔ ڈرائنگ روم میں اٹالین ونڈوز ہیں جن کا رخ سمندر کی طرف ہے۔ پھر وہ دراز سے چابی نکال کر بولا، آئیے پہلے آپ فلیٹ دیکھ لیں۔ گاڑی تو ہوگی آپ کے پاس؟
पास? जी हाँ, गाड़ी है मेरे पास, आपके पास कन्वेंस नहीं है तो मेरी गाड़ी में चलें, मैं वापसी में आपको यहीं ड्रॉप कर दूंगा। वो मेरे साथ गाड़ी तक पहुंचा तो ग्लोरिया को देखकर वो झिझक सा गया, फिर गाड़ी में बैठ गया। वो कुशादा फ्लैट हर लिहाज से अच्छा था। सबसे बड़ी बात यह कि फ्लैट में ज़रूरत की हर चीज़ मौजूद थी, सोफ़ा सेट से लेकर चमचे तक और वॉल टू वॉल कारपेट लेकर बेड शीट्स तक हर चीज़ बिल्कुल नई थी। प्रॉपर्टी डीलर ने ग्लोरिया से कहा, उम्मीद है मैडम कि आपको ये फ्लैट पसंद आया होगा। हाँ बस ठीक ही है, ग्लोरिया ने बेनियाजी से कहा। इसके अंदाज पर प्रॉपर्टी डीलर का जोशो खरोश मान पड़ गया। फिर डिपॉजिट और किराए वगैरह के मामला तय हुए और मैंने इसे अदायगी करके रसीद ले ली। मैंने इसे बताया कि स्टेटस से आने के बाद हम लोग होटल में मुकीम थे, मैं यहाँ अपना बिजनेस सेट करना चाहता हूँ, बाद में ज़रूरत हुई तो हम कोई बंगला ख़रीद भी लेंगे और इसके लिए आप ही को ज़हमत देंगे। डीलर ने पूछा कि फ़्लैट की चाबी आपको कब चाहिए? मैंने जवाब दिया कि आज ही, बल्कि इसी वक्त। हम तो फौरी तौर पर यहाँ शिफ्ट होना चाहते हैं, आप इस सिलसिले में कागजात मुकम्मल करके हमें यहीं पहुँचा दें या फिर मैं खुद ही ले लूँगा। चलिए मैं आपको ड्रॉप कर दूँ, मैंने कहा। मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ, ग्लोरिया ने कहा। वापसी पर हम अपना सामान भी होटल से ले लेंगे और खाने पीने की चीज़ें भी लेते आएंगे। डीलर को छोड़ने के बाद हम वापस हुए तो ग्लोरिया बोली, आखिर मेरी मौजूदगी में इसे साल लगाने की क्या ज़रूरत थी? बात तो वही हुई ना, अब क्या वो मुझे भूल जाएगा? तुम अगर सामने ना आती तो शायद हमें वो फ्लैट मिलता भी नहीं। गैर शादीशुदा अफराद को मुश्किल ही से मकान किराए पर मिलते हैं। फिर इसने अचानक ही साथ चलने का फ़ैसला कर लिया, मजबूरन इसे गाड़ी तक लाना पड़ा। तो दोस्तों, अगली किस्त सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हर जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहें।